अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों को सिर्फ़ एक गुज़ारिश करना चाहूँगा कि बहुत सारे दोस्तों को ये शिकवा है कि मैं बात बड़ी लंबी करता हूँ। गुज़ारिश सिर्फ़ इतनी करूँगा कि बात जब तक मैं अपना मुद्दा बयान ना कर सकूँ तो फिर मुझे वो बात शेयर करने की ज़रूरत ही नहीं है। और हैरत की बात ये है कि सुबह से लेके रात लेट नाइट तक ग्रुपों में तो बहुत कुछ शेयर करने के लिए टाइम होता है, लेकिन ये गुफ्तगू सुनने के लिए वक़्त नहीं हुआ करता। तो ऐसे जितने भी दोस्त हैं, अहबाब हैं, जो ग्रुपों में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, लेकिन ये सुनने के लिए उनके पास वक़्त नहीं होता, तो काइंडली ये मैसेज उनके लिए नहीं है। और ये सिर्फ़ उनके लिए है, जो वाक़ई परेशान हाल हैं, जो वाक़ई कुछ जानना चाहते हैं, जो वाक़ई सैफ अर-रहमान ख़ान नियाज़ी साहब के साथ सिंसियर हैं, ये सिर्फ़ उन लोगों के लिए होता है, आम पब्लिक के लिए नहीं होता है। तो काइंडली इस चीज़ का ज़रा ख़्याल रखिएगा। अब मैं आना चाहूँगा ज़रा कल जिस तरीके से एक सवाल पुट अप किया गया बाय नेम मेरे लिए और मैंने उसका एक जवाब दिया, लेकिन वो बहुत सारे लोगों को जो है वो मेरा जवाब पसंद नहीं आया। ग्रुपों में भी उसको डिस्कस किया गया, यूट्यूब पे भी उसका ज़िक्र हुआ, इवन कि मेरे जो सहाफ़ी भाई हैं, उन्होंने भी उस चीज़ का ज़िक्र किया। मैं फिर से आपको एक चीज़ गुज़ारिश करना चाहूँगा कि क्या आप मुझसे सच सुनना पसंद करेंगे या झूठ बोलना? मेरा एक ट्रैक रिकॉर्ड है ज़रा फ्रॉम द डे वन, मेरा कोई बहुत पुराना यूट्यूब चैनल नहीं है। आप इसको ज़रा उठा के देख लें। मेरी आदत होती है कि मुझे जो चीज़ एक नज़र आती है और मैं उस चीज़ को शेयर कर देता हूँ, अपने तजर्बे के हिसाब से। बारहा इस चीज़ की वज़ाहत कर चुका हूँ कि भाई आई एम नॉट द ऑफ़िशियल स्पोक्सपर्सन ऑफ द कंपनी, नॉट पार्ट ऑफ मैनेजमेंट। मैं सिर्फ़ अगर आपने मुझे कंसिडर करना है तो आप मुझे सैफ उर-रहमान ख़ान नियाज़ी के भाई के तौर पर सिर्फ़ कंसिडर करेंगे। बाकी जितनी चीज़ें हैं, देखें मुझे जुमा-जुमा 8 दिन हुए हैं, पहले भी बता चुका हूँ, जॉइन किए हुए। और मुझे नहीं है इतनी पुरानी, अगर आप हिस्ट्रियाँ उठा के ले आएँ जी 5 साल पहले क्या हुआ था, तो 4 साल पहले क्या हुआ था। इवन कि 6 महीने पुरानी बात करेंगे तो मुझे नहीं पता होगा। तो काइंडली वो कहते हैं ना जिसका काम उसी को साझे, जितनी भी चीज़ें होती हैं वो कंसर्न्ड लोगों के साथ आप करेंगे। अब मैं आता हूँ उस सवाल की तरफ। पहली गुज़ारिश तो ये है कि सवाल का जवाब मैंने क्यों नहीं दिया? वो जिस भाई ने भी सवाल किया था, तो मैं गुज़ारिश सिर्फ़ इतनी करना चाहूँगा कि पहली बात ये है कि लाज़िम नहीं कि हर सवाल का जवाब दिया जाए। इवन कि बड़ी से बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही होती है, बड़े से बड़े जर्नलिस्ट जो है वो वहाँ खड़े होके क्वेश्चन पुट अप करते हैं और जब आगे से जवाब सिर्फ़ इतना आता है कि नो कमेंट्स, तो वहाँ पे वो बज़िद नहीं होते, वो अपने अल्फ़ाज़ दूसरे के मुँह में नहीं डाला करते। वन थिंग। नंबर 2, मेरा सवाल ये है कि सवाल करने वाला कौन है? रीज़न कि ग्रुप्स भरे पड़े हैं, समझ नहीं आती अपना कौन है, पराया कौन है, 1 नंबर कौन है, 2 नंबर कौन है, इसका बैकग्राउंड क्या है? लोग आते हैं ग्रुप में, एक चुल छोड़ी और चले गए। मैं गुज़ारिश ये करना चाहूँगा कि कोई भी दोस्त जब भी अगर सवाल किसी से भी आप सवाल करते हैं या ग्रुप्स में जब भी अगर आपको शौक है ना, आप कोई वॉइस नोट छोड़ रहे हैं, कम से कम आप अपना तारफ़ तो करवा दें भाई। भाई आपकी कोई जान-पहचान वाला बंदा भी तो हो ना कि ये सवाल करने वाला कौन है? किसने ये सवाल किया? क्या इसको जवाब देना बनता भी है? अपना भी है या नहीं है? कम से कम अपना पूरा नाम तो बता दिया करें वॉइस नोट में, मैं फलाँ हूँ, फलाँ शहर से बोल रहा हूँ, फलाँ की टीम में हूँ और ये मेरा आईडी का नंबर है। ताकि आइडेंटिफ़ाई हो कि यस भाई ये अपना ही आदमी है, ओके ये सवाल पूछ रहा है तो चलो जो इसका मुमकिन जवाब होता है वो उसको दें। मैं आऊँगा इस चीज़ की तरफ कि मैंने जवाब क्यों नहीं दिया। गुज़ारिश सिर्फ़ इतनी करूँगा कि दुनिया भर में एक असूल है, कारोबारी असूल। कारोबारी असूल क्या होते हैं? पंजाबी में उसे कहते हैं हर कारोबार का कुछ ओला होता है। आई मीन टू से कि हर कारोबार के कुछ सीक्रेट्स होते हैं और बिज़नेसमैन कम्युनिटी जो होती है, वो अपने सीक्रेट्स कभी भी किसी के साथ शेयर करना पसंद नहीं करते हैं। आप बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के प्रोफ़ाइल पे चले जाएँ, हम इस फ़ील्ड में काम करें, इस फ़ील्ड में काम करें, इस फ़ील्ड में काम करें, बैंक्स की आप डिटेल उठा के देख लें, ठीक है? गुज़ारिश ये है कि कोई भी बंदा अपने सीक्रेट नहीं बताता कि एक्यूरेट मैंने यहाँ पे कितना लगाया, फलाँ जगह कितना लगाया, फलाँ जगह कितना लगाया है।
वन थिंग, एंड नंबर टू, ये जिनकी रिपोर्ट्स आती है ना, क्रिस्टल क्लियर एनुअल रिपोर्ट्स बनती हैं, सारा कुछ होता है, वो पब्लिक लिमिटेड कंपनियां हुआ करती हैं। अब ये ना हो कि आप मुझसे ये ना पूछ लीजिएगा कि ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी क्या भला होती है, ये रोटी के साथ सालन के तौर पे खाई जाती है या चावलों पे डाल के खाई जाती है। चूंकि बहुत सारे सवालात ऐसे होते हैं कि समझ आ जाती है कि ये बेचारा कोई मासूम आदमी है, इसको किसी चीज का कोई पता नहीं है, या कोई ऐसा शख्स होगा कि जो बैठा हुआ किसी अदर कंपनी में होगा, वो प्लांटेड शख्स है भाई, उसने ऐसी बात करनी है कि जिसका कोई तुक ही नहीं बनता कि उसका कौन सा ऐसा शख्स होगा जो अपने बिजनेस सीक्रेट्स जो है वो आपके साथ शेयर करेगा। जाएं, चले जाएं किसी इवन के शॉप पे चले जाएं, उससे आप कुछ सवालात करके देख लें, किसी अच्छे रेस्टोरेंट पे चले जाएं, उनसे सिर्फ उनकी रेसिपी ही पूछ लें कि यार आपकी फलानी चीज़ बड़ी टेस्टी है, आप क्या करते हैं, कोई नहीं आपको बताएगा भाई, कोई नहीं बताया करता। तो एनी हाउ, मेरा तो चूंकि कंसर्न फील्ड ही नहीं है, मुझे इवन कि ये नहीं पता कि किस किस डिपार्टमेंट के हेड्स कौन कौन है भाई। तो ऐसे बंदे से सवाल करने का आपका कोई तुक नहीं बनता कि आप मुझसे इस तरीके के सवालात करें। और ग्रुपों में होता क्या है, वो जैसे वो कहते हैं ना, वो मोहल्ले की जनानियां जो होती है ना, खवातीन, वो 4-5 इकट्ठी हो जाती हैं, वो एक शुरू होती है, ओए फलानी दा पता ही इंज होया, या वो फलाने दा पता ही है इंज होया, तो वो जितनी बैठे हैं वो बात जमात कहेंगी आहो नहीं आहो। एक आदमी बात करता है, 150 बंदा उसके पीछे शुरू हो जाता है, ना सर होता है ना पैर होता है। खुदारा जब भी कोई चीज शेयर की जाए, पहले ये तो देखे भाई ये बात बनती भी है, ये सवाल भी बनता है या नहीं बनता है। अच्छा यार ये रियल है फेक है, बस किसी ने एक शेयर की, पता चला कि जी वो 100 ग्रुपों में आपने शेयर की, बाद में पता चला कि ये तो बंदा ही अपना नहीं था भाई। खैर मैं इस हवाले से अब आपसे मैं क्या कहूँ, और ये उस चीज़ की वजाहत मैं आपको देना चाह रहा था, वो मैंने आपको दे दी। और मैं फिर कहूँगा कि लाजिम नहीं कि हर आदमी के हर सवाल का जवाब दिया जाए, एंड दैट्स ऑल। और कोई भी दोस्त, मुझे भी बहुत सारे लोग पर्सनल में भी मैसेजेस किया करते हैं, मैं हमेशा उनको, अब तो सवाल करने वालों को आइडिया हो गया कि मैं हमेशा ये पूछा करता हूँ कि आप भाई आप कौन है, आपका आईडी नंबर क्या है, आपका लीडर कौन है, किस सिटी से हैं, वगैरह वगैरह। तो कम से कम बात करने से पहले अगर एक बंदा तारफ करवाता है तो फिर भी चले, बात कुछ बदल जाती है। मैं जो बात मैंने कल भी की और जिसको बड़ा एक बतिंगड़ बनाने की कोशिश की गई कि राजा रियाज जनाब बस वो टेक्निकल सवाल आया तो उसने गोल मोल जवाब दे दिया, राजा रियाज ने पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे दी, राजा रियाज ने यू टर्न ले लिया। खुदा के बंदो, मैंने कोई पहली दफ़ा तो ये नहीं कहा ना, मैंने क्यों ज्वाइन किया सैफ रहमान खान न्याजी को। मैं आज आपको ज़रा आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा वक्त निकाल लें, मेरे ही यूट्यूब चैनल पे आप चले जाएं, आप ज़रा चीज़ों को उठा के ज़रा देख तो लें, ज़रा सुन तो लें कि मैंने आज ये बात की है। मैं तो फ्रॉम द डे वन कह रहा हूँ। बहरहाल मैं आपको कुछ लिंक्स बताता हूँ, जब भी आपके पास वक्त हो ज़रा उनको सुन लीजिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको एक वीडियो मिलेगी 25 जुलाई की, इसी साल की। मेरा यूट्यूब चैनल न्यू है, आपको पता ही है, और किस मकसद के लिए बनाया था वो भी आपको पता ही है। जब तक ये सूरत हाल है, ये होगा, उसके बाद शायद मुझे ज़रूरत नहीं होगी कुछ भी वहाँ पे शेयर करने के लिए। एनी हाउ, इस साल 25 जुलाई को मैंने एक वीडियो शेयर की थी जिसका जो टॉपिक था वो था सैफ रहमान खान न्याजी और उनके भाई। ज़रा उसको गौर से सुन लीजिएगा, सुनिएगा कि मैंने क्या कहा था, मैंने क्यों ज्वाइन किया और मेरा क्या रोल है। सेकंड, फिर मैंने एक और 25 अगस्त को मैंने वीडियो शेयर की थी जिसका जो टॉपिक था वो शायद था यूट्यूबर्स, सोशल मीडिया एंड राजा रियाज। उसको भी ज़रा गौर से सुन लीजिएगा। फिर मैंने 6 जुलाई को एक वीडियो शेयर की थी जिसका जो टॉपिक था, जो उसकी हेडिंग कह लें, आई नेवर ज्वाइंड बी फॉर यू। उसको भी ज़रा सुन लीजिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा। फिर जो लोग इतनी बातें करते हैं ना, वो 21 जून को मेरा एक इंटरव्यू था जिसका जो टाइटल आपको मिलेगा पाकिस्तानी नेटवर्कर्स की नज़र। उसको ज़रा शुरू से लेके एंड तक ज़रा एक दफ़ा सुने तो सही कि राजा रियाज कौन है और राजा रियाज ने सैफ रहमान खान न्याजी को क्यों ज्वाइन किया। मेरा तो हाल वही है, पता नहीं क्या वो शेर है कि अपने भी खफा मुझसे बेगाने भी नाखुश। तो भाई मैं एक न्यूट्रल होके एक बात करता हूँ, तस्वीर के दोनों रख सामने रख के बात करता हूँ, ग्राउंड रियलिटी की बुनियाद पे मैं बात करता हूँ। ग्राउंड रियलिटी ये है कि भाई मैं बारहा आपको कह चुका हूँ,
आप जो मर्जी कहें ना, दैट इज़ योर ओपिनियन। मैं आपके मुंह में अपने अल्फाज नहीं डाल सकता, आप अपने अल्फाज मेरे मुंह में हरगिज़ ना डालें। मेरी नज़र में, मैं बारहा मैंने ये बात कही, मैं आज भी कह रहा हूँ, मैं कल भी ये बात करूँगा कि सैफ उर रहमान खान न्याज़ी की नीयत में फतूर नहीं है। मैं पहले दिन भी ये बात की, मैं आज भी ये बात कर रहा हूँ। वो आज भी 5.5 लाख फैमिलीज़ की जंग लड़ रहा है। अगर उसने अपनी जंग लड़नी हो ना, तो सुबह 6 तारीख को नैब में डेट है, वो जाए, वो जाके उधर बैठ जाए कि भाई जी आ जाएं ज़रा प्ली बार्गेनिंग के लिए, मेरे साथ करें प्ली बार्गेनिंग। बहुत होगी यार, मैं ये लोग जाने और आप जाने, मेरे साथ प्ली बार्गेनिंग करें, ये पब्लिक को पैसा आप दे दीजिएगा, मैं जा रहा हूँ, दैट्स ऑल। लेकिन फिर भी अगर उस शख्स ने इतने अरसे से अगर वो लड़े आ रहा है, लड़ रहा है, वो खड़ा है, वो स्टैंड ले रहा है, फिर भी उसके लिए बातें, तो वो चीज़ें मेरे लिए कम से कम तकलीफ देह होती हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ वो शख्स है कि मैंने, पता नहीं मैं अब आपको क्या बताऊं, कि ऐसे ऐसे लोग जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, अल्लाह के करीब लोग हैं, बारिश लोग हैं, ज़ईफ लोग हैं, जो मैं समझता हूँ कि पाबंद शरीयत हैं, कोई गैर शरई काम नहीं करते हैं। मैं उन लोगों को जानता हूँ जो रातों में सजदे में गिर के अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा के अगर उस शख्स के लिए दुआएं करते हैं। तो मैं क्या कहूँ यार, सैफ उर रहमान खान न्याज़ी जो है वो ठीक आदमी नहीं है, जिसके लिए अल्लाह वाले भी उठ के तो दुआएं करते हैं, अपनी नींदें बर्बाद करके जो जिस शख्स के लिए दुआएं करते हैं। तो मेरा वो कामिल ईमान है। और मैं हमेशा एक बात कहता होता हूँ कि मैं गुफ्तार का गाजी नहीं हूँ, ये ज़हन में रखिएगा। मैं जो कहता हूँ तो मैं फिर उसके ऊपर अमल भी किया करता हूँ। मैंने पहले भी गुजारिश की थी कि मेरा टॉपिक क्या है। मैंने आज दिन तक बात किस टॉपिक पे की है? मैंने सिर्फ सैफ उर रहमान खान न्याज़ी के हवाले से बात की है, मैंने कंपनी के हवाले से कोई बात ही नहीं की है भाई। बात सिर्फ इतनी सी है कि जब मैं उस शख्स के लिए अगर कोई बात कर रहा होता हूँ, तो मैंने हमेशा साथ ये भी वजाहत करता हूँ कि भाई दिस इज़ नॉट द ऑफिशियल स्टेटमेंट। मैं बात आपसे कर रहा था कॉल और फेल की। फ्रॉम द डे वन मैं क्या कह रहा हूँ कि सैफ उर रहमान खान न्याज़ी ना भागा और इंशाल्लाह ना भागेगा। ये मेरा एक फर्म बिलीव है ना। लोगों ने कहा भाग जाएगा, आज भाग जाएगा, कल भाग जाएगा, फलाना हो जाएगा, टीरा हो जाएगा, देखे तो क्या होता है, अफगानिस्तान के जरिए भाग जाएगा तो ईरान के जरिए भाग जाएगा। ओके, कॉमन सेंस की मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, कॉमन सेंस की, न्यूट्रल होकर सिर्फ एक चीज सोचिएगा। एक शख्स के ऊपर अरबों रुपए का मलबा हो, इदारे उसके पीछे हों, कोई शख्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाके उसकी जमानत देगा? ये है मेरा बिलीफ। बात ये है, मैं कहता नहीं हूं, मैं जो कहता हूं मैं उसके ऊपर करता हूं, और मुझे करना चाहिए है। बातें करना सबको आती है, लफाजी सबको आती, किसको नहीं आती पता अमल के टाइम पे चलता है। मौका मिले तो कभी रिजवान भाई से पूछिएगा जो साथ दूसरे जमानती हैं कि क्या सूरत हाल है। एनी हाउ, गुजारिश सिर्फ इतनी करूंगा कि मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि गधे, घोड़े और खच्चर के दरमियान तमीज़ किया करें। सैफ उर रहमान इज़ नॉट वन ऑफ देम। अगर उसने कुछ करना होता तो वो बहुत पहले कर चुका होता, वो पहले भाग चुका होता, वो सारा कुछ करता। एनी हाउ, इंशाल्लाह वो कहीं पे भी जाने वाला नहीं है, नेवर एवर। अब अंदाज़ा आप ये कर लेना, मुझे तो नहीं समझ आती है, मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, लोग मेरे साथ डिस्कस कर रहे हैं। ओ भाई बात ये है कि मुझसे आप लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं? मैं क्या इदारों को गालियां दूं? फिर आप लोग खुश होंगे? ओ भाई, मुझे मेरा जो बैकग्राउंड है, मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड है, या जो मेरा जो ज़ाती बैकग्राउंड है, आई नो अबाउट ऑल द इंस्टीट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। भाई मेरे लिए सारे के सारे इदारे इंतहाई काबिल एहतराम है, इंतहाई काबिल एहतराम है। हाँ, हमारी सोसाइटी की तरह हमारे मुआशरे में हर जगह आपको काली भेड़े भी नज़र आएंगी, मुमकिन है कई इदारों में होंगे। मैंने सिर्फ जिसे कहते हैं एप्रिसिएट क्या कर दिया कि यार SCCP करप्ट नहीं है, अगर वो करप्ट होती तो वो हमें 4 अरब रुपए का फाइन करती।
اور میری عادت ہے کہ میں تصویر کے چونکہ دونوں رخ سامنے رکھتا ہوں، میں نیوٹرل ہو کے بات کرتا ہوں۔ غم و غصہ، احتجاج، سارا کچھ اپنی جگہ پہ، لیکن مجھے صرف ایک چیز کا جواب دیں کہ اگر نیب بکا ہوا ہوتا، نیب اگر کرپٹ ہوتا، تو میں نے کل بھی ایک بات کہی تھی کہ کیا انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کے یہ ایکشن کرنا تھا؟ بھائی یہ ایک ریئلٹی ہے، ٹھیک ہے ان سے غلطی ہو گئی، لیکن یہ کیا چیز شو کرتی ہے؟ ان کی انٹینشن شو کرنا چاہتی ہے کہ بھائی دے آر ناٹ کرپٹ، دے وانٹ ٹو ٹیک ایکشن۔ اب میں نے صرف اتنی سی بات شروع کی تو اب اداروں کے پیچھے پڑ گئے۔ راجہ ریاض جڑی تعریفاں کر رہا ہے نا، نیب دیاں تے ایس ای سی پی دیاں تے ادارے دیاں تے سپریم کورٹ دیاں، لے بھائی ایک کوئی ڈیل ہوگی جی، اب کر لیں جو کرنا ہے بھائی۔ وہ بھائی آپ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ مجھے اتنا حق دے دیں کہ میرا جو ایک ذاتی اوپینین ہے، اپنے تجربے کے حساب سے جو چیز مجھے نظر آتی ہے میں اس کا ایک تجزیہ کر کے آپ کے سامنے رکھ دیا کرتا ہوں۔ میرے لیے دیکھیں بات کی جاتی ہے نا، میں آپ کو ایک اور ویڈیو کے لیے آپ کو بتاتا ہوں۔ 10 اگست کی میری ایک ویڈیو ہے، واٹ از یور چوائس، انویسٹمنٹ اور نیٹ ورک مارکیٹنگ۔ میں ریپیٹ کروں گا، 10 اگست کی میری ایک ویڈیو ہے، اس کی ہیڈنگ ہے واٹ از یور چوائس، انویسٹمنٹ اور نیٹ ورک مارکیٹنگ۔ یہ وہ ویڈیو تھی کہ لیڈرز میرے ساتھ ناراض ہو گئے، بہت سارے لوگوں کی مجھے کالز آئی، میسج آئی، راج صاحب تسی کی کری جا رہے ہو یار؟ بھائی میرا اپنا ذاتی ایک نقطہ نگاہ ہے، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر میں اس میں کوئی غلط بیانی کروں تو اللہ میری عاقبت برباد کرتے۔ میں اس سے بڑا اور کوئی حلف نہیں آپ کو دے سکتا۔ میری جدوجہد 5.5 لاکھ لوگوں، 5.5 لاکھ خاندانوں کے معاشی قتل ہونے سے ان کو بچانے کی ہے۔ میری جدوجہد اس ملک میں کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ جس سے نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ لیگلائز ہو جائے۔ میں صرف اس چیز کے لیے انٹرسٹڈ ہوں۔ اللہ کا کرم ہے، الحمدللہ مجھے اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، میں گھر پہ بھی بیٹھ جاؤں الحمدللہ میرے بچے کام کرتے ہیں، مجھے کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ میرے اوپر یہ بھی الزام لگایا کہ سیف الرحمان خان نیازی نے اس کو کوئی گاڑی دے دی ہوگی، سیف الرحمان نیازی نے یہ کر دیا ہوگا۔ اور شکر خدا کا یہ کہ میں تو گاڑی چینج کرنا چاہ رہا تھا، تو وہ میں ویڈیو ایک میں نے سنی تو میں نے گاڑی ہی چینج نہیں کی، تاکہ یہ نہ ہو کہ کل کو میرے اوپر ٹپا لگا ہوا کہ پتہ نہیں یہ بکا ہوا ہے۔ میں نے اتنی بڑی قسم کھا کے آپ کو کیا کہا۔ میرا اور سیف الرحمان خان نیازی کا مل بیٹھنے کا مقصد کیا تھا؟ بھائی یہ ٹارگٹ ہی نہیں ہے جو آپ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ ٹکے ماریوں والے میں نے کبھی بھی کام نہیں کیے ہیں، الحمدللہ میرا ٹریک ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں۔ بھائی ہم نے ایک ٹارگٹ رکھا کہ ٹھیک ہے یہ سارا کچھ ہوا، اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان 5.5 لاکھ خاندانوں کو بچانا کس طریقے سے ہے، وہ جدوجہد ہے ہماری، اینڈ دیٹس آل۔ اب میں کوئی آفیشیل سپوکس پرسن نہیں ہوں، وڈرال ہر بندہ کوشچن کرتا ہے مجھ سے، میں آپ کو اپنی ایک ذاتی رائے دے رہا ہوں۔ میں ممکن ہے غلط ہوں، ہو سکتا ہے کل کوئی اور اناؤنسمنٹ ہو جائے، پرسوں کچھ اور اناؤنسمنٹ ہو جائے، لیکن اب چونکہ میٹر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا چکا ہے بھائی، انہوں نے سیدھے ڈائریکشنز دی ہیں دونوں پارٹیز کو، آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے یہ کرنا، رپورٹ آ کے ہمیں آپ نے سبمٹ کرنی ہے۔ ایک بندے کے بینک اکاؤنٹس ہی سیز ہیں، مجھے یہ بتا دیں وہ کہاں سے وڈرال دے گا؟ یہ وہ وقت نہیں ہے کہ آپ وڈرال کے لیے بات کریں، یہ وہ وقت تھا کہ اگر آپ سنسیئر ہیں نا تو پھر آپ سیف الرحمان کو میسج کرتے کہ سیف صاحب ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ سیز ہیں، یہ ایک مشکل وقت ہے، بتائیں ہم آپ کے کس کام آ سکتے ہیں، کتنے پیسے چاہیے ہیں۔ جو جس کے بس میں ہوتا ہے نا وہ اس کے آگے آفر کر دیتا۔ کوئی کہتا ہے ہاں جی سیف صاحب بھائی آئیں بتائیں کتنے کروڑ چاہیے، میں آپ کو اتنے کروڑ دیتا ہوں، میں آپ کو اتنے لاکھ دیتا ہوں، کوئی کہتا ہے میں آپ کو اتنے ہزار دیتا ہوں، کوئی کہتا ہے میں آپ کو اتنے 100 دے سکتا ہوں۔ اس شخص کو بھی پتہ چلتا کہ نہیں یار واقعی یہ میری فیملی ہے، یہ میری ٹیم ہے۔ تو بس میں کیا آپ سے گزارش کروں، تو گزارش صرف اتنی سی ہے، میری باتوں کو مائنڈ نہ کیا کریں، میری باتوں کو نیگیٹو نہ لیا کریں، اور جو مہم چل رہی ہے نا
کہ جی کل کے حوالے سے کہ جی 6 تاریخ ہے، بہت سارے دوست پریشان بھی ہیں اور معصوم لوگ ہیں بیچارے، ڈیفینیٹلی انہوں نے پریشان ہونا کہ جی صبح انہوں نے نیب میں جانا، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ تو بھائی سپریم کورٹ کا ڈائریکٹو ہے، انہوں نے جانا ہے، جو انہوں نے چیزیں پوچھی ہیں ان میں سے ممکنہ انہوں نے ان کے جوابات دینے ہیں، اینڈ دیٹس آل۔ پھر جب اگلی ڈیٹ ہوگی سپریم کورٹ کے اندر وہ چیزیں سبمٹ کی جائیں گی، پھر سپریم کورٹ نے فردر جو انسٹرکشنز دینی ہوں گے اس کے اوپر دونوں پارٹیز باؤنڈ ہیں ٹو اوبے دیٹ۔ اس سے پہلے کیا ہونا ہے؟ اب صرف میں اپنی زندگی کے ایک ذاتی تجربے کی بنیاد پہ، چونکہ چیزوں کو یوٹیوب کے اوپر گڈمٹ کر کے جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے، میں جب ایک بات کرتا ہوں، اتنی بڑی میں نے ایک بات کی، اس پہ بھی اگر آپ میرے اوپر گالیاں اور یہ باتیں کہ جی راجہ ریاست تو جناب اداروں کے لیے بڑی اچھی باتیں کر رہے، جی ادارے یہ ہیں وہ ہیں، میں جہاں پہ اداروں کے لیے اچھی باتیں کرتا ہوں تو پھر آپ یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ میری پرسنل آبزرویشن ہے؟ میں 10 دفعہ یہ سوال کر چکا ہوں یوٹیوبر سے بھی، صحافی بھائیوں سے بھی، اور ہر شخص سے، بھائی میری اصلاح کر دیں اگر کسی بھی جگہ پہ غلط ہوں۔ مزاربہ سکینڈل دیٹ واز اے ڈفرنٹ تھنگ۔ ایس ای سی پی کی مثالیں دیتے ہیں نا کہ جی وہاں پہ جا کے آپ پڑھ لیں، بھائی بات یہ ہے وہاں جا کے یہ پڑھ لیں کہ نیٹ ورکنگ کے لیے کوئی لا ہے۔ لائسنس تو تب ہو نا کہ جب نیٹ ورکنگ کے لیے کوئی لا ہوگا تو اس کے لیے کوئی ہوگا نا۔ I'm talking about نیٹورک مارکیٹنگ۔ آپ بات کو کہیں اور لے کے جاتے ہیں، میں پھر کہوں گا یہ میرا ایک ذاتی اوپینین ہے۔ جن لوگوں کو، معصوم لوگوں کو گائیڈ کیا جا رہا ہے کہ جی آپ جائیں نیب، میں کون ہوتا ہوں کسی بھی شخص کو روکنے کے لیے، لیکن میری ایک ذاتی رائے ہے، زندگی کا تجربہ کہتا ہے نا، میں ہمیشہ یہی سوال کرتا ہوں کہ میری اصلاح کر دیے جائے کہ آج دن تک، چلے پیچھے کی بات آپ چھوڑ دیں، صرف پچھلے 10 سال کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، پچھلے 3 سال کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جن نیٹ ورک مارکیٹنگ کمپنیز پہ ہاتھ ڈالا گیا، کوئی ایک بندہ صرف سامنے لے کے آ جائیں جس نے یہ جو آ کے یہ کہہ دے کہ بھائی مجھے اداروں کی طرف سے یہ ریکوری ہوئی ہے، اینڈ دیٹس آل۔ میں تو وہ بات کر رہا ہوں جو ایک گراؤنڈ ریالٹی ہے۔ اداروں پہ ٹرسٹ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ مشاہدہ اپنی جگہ پہ ہے۔ جو دوست، میں جب سیکنڈ سٹیپ پہ آ جاتا ہوں، جو دوست آج نیب میں جانا چاہ رہے ہیں بڑی خوشی کے ساتھ وہ جائیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کل کو خدا کرے اور انشاءاللہ آئی بلیو کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اور اللہ پاک انشاءاللہ العزیز سیف الرحمان خان نیازی صاحب کو سرخرو کرے گا۔ کل کو جب وہ سرخرو ہو گیا، مجھے صرف یہ بتا دیں کہ وہ جو بھی اگر آپ کے لگے ہوں گے، پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت سارے 2 نمبر کیسز ہیں اس میں، ان کو بھی چیلنج کیا جائے گا کہ کون لوگ ہیں، اس کی ویریفیکیشن کیا ہے، اس کی سرٹیفیکیشن کیا ہے، یہ بڑی ایک لمبی داستان ہے، اور پھر 5 سال کا میٹیریل ہے۔ مجھے صرف کامن سینس کی بات ہے، میں کامن سینس کی بات کر رہا ہوں، 5 سال کا ایک ملبہ ہے، 5 سال کا ایک میٹیریل ہے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اب انشاءاللہ نیب بھی ہبڑ دبڑ میں کوئی سٹیپ نہیں اٹھائے گی، وہ بھی بڑا سوچ سمجھ کے بڑی اچھی طریقے سے تحقیقات پہلے کرے گی، اچھی طریقے سے انویسٹیگیٹ کرے گی، سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، چونکہ انہوں نے رپورٹ سبمٹ کرنی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو 5 سالوں کی چیزوں کو وہ کوئی 5-10 دن میں ڈیسائیڈ نہیں کر سکیں گے۔ مجھے نہیں پتا کہ اس کے اوپر کتنا عرصہ لگے گا۔ اینی ہاؤ، میرا بات صرف اتنی ہے کہ اگر کل کو اللہ پاک انشاءاللہ سیف الرحمان خان نیازی کو سرخرو کرتا ہے، تو جو لوگ نیب میں گئے ہوں گے، جب تاریخ مرتب ہوگی تو ایسے لوگوں کو کس نام سے یاد کیا جائے گا؟ 1 تھنگ، نمبر 2، وہ اس وقت کس منہ سے آئیں گے سیف الرحمان خان نیازی سے کچھ مانگنے کے لیے کہ یار یہ میرا بھی لگا ہوا تھا؟ اور تصویر کا دوسرا رخ یہ بھی ہے، فرض کیا میں کہتا ہوں جو وہ لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں، اوکے، 10 ہوں گے، 20 ہوں گے، 100 ہوں گے، 50 ہوں گے، 10,000 بندہ چلا جاتا ہے وہاں پہ، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ 5.5 لاکھ لوگوں کی فیملی ہے اور 10,000 لوگوں کو گمراہ کر کے وہاں پہنچا دیا گیا، ان کا اپنا تو نقصان ہونا ہی ہونا ہے، تو جہاں پہ وہ 5 لاکھ اور 40,000 خاندان جب رولیں گے تو کیا ان کا ضمیر ان کو معاف کرے گا؟
اس لیے میں نے گزارش کی تھی کہ چونکہ اب میٹر سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلا گیا ہے تو تھوڑا سا جہاں اتنا صبر کیا تھوڑا سا صبر اور کر لیں، ذرا تیل دیکھیں، تیل کی دھار دیکھیں، باقی دیکھیں مرضی آپ کی ہے، فیصلہ آپ کا ہے۔ تو میں صرف اتنی گزارشات جو تھی آج کی جو میرے پاس تھی چیزیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، اور ٹائم ٹو ٹائم انشاءاللہ میں شیئر کرتا بھی رہوں گا۔ اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا دیں، تاکہ میں جب بھی کوئی فردر کوئی اگر ویڈیو شیئر کرتا ہوں تو آپ تک جو ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن چلا جائے گا اور آپ اپڈیٹ رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔